भारत का हालिया जंग के बाद पहली मर्तबा पाकिस्तान से राबता, दरियाओं में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से आगाह किया। राबता इंडस वाटर ट्रीटी के बजाय सफारती सतह पर किया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत ने 24 अगस्त को सैलाब की वार्निंग दी। भारत सिंध मुआहदे की तमाम शिकों की मुकम्मल तामील करने का पाबंद है। एक तरफा मुआहदे को इल्तवा में रखने का ऐलान बैनुल अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। भारत से छोड़े गए सैलाबी रैले से दरियाए सतलुज बिफर गया। गंडा सिंहवाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी की आमद 1,37,770 क्यूसेक रिकॉर्ड। कई देहात ज़ेरे-आब, आरजी बंद टूटने से हजारों एकड़ ज़राई अराजी को नुकसान। चूनिया में दरियाए सतलुज में सैलाब की तबाहकारियां, पानी करीबी देहात में दाखिल। बिजली का टावर गिर गया। पाकपतन और बुरेवाला में तबाही, चिश्तियां रोड पर शगाफ। सैकड़ों देहात का जमीनी राबता मुनक़ते। बहावलपुर में दरियाए सतलुज की पट्टी पर कायम इलाकों में पानी के बहाव में इजाफा। FIA और नैब के बहरिया टाउन के दफातर पर छापे, इंतहाई अहम रिकॉर्ड बरामद। बहरिया टाउन की गिरफ्तार अमले से दौरान तफ्तीश हवाला हुंडी, मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क बेनकाब। तफ्तीश में रोजाना की बुनियाद पर नए इंकशाफात। FIA हुकाम के मुताबिक अंदरूने और बैरूने मुल्क मुख्तलिफ लोग नेटवर्क का हिस्सा शनाख्त हो चुकी। PTI की मरकजी क़यादत को 9 मई के चौथे केस में भी सजाएं। फैसलाबाद की ATC ने राना सनाउल्लाह के घर पर हमले के मुकदमे का फैसला सुना दिया। उमर अयूब, शिबली फराज, कमल शोज़िब, जरताज गुल समेत 59 मुजरिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई। रुकने पंजाब असम्बली इस्माइल सेला 10 साल, शेख शाहिद जावेद को 3 साल कैद की सजा का हुक्म दिया गया। दीगर 14 मुजरिमान को 3-3 साल की कैद। फवाद चौधरी और जैन कुरैशी समेत 34 मुलजिमान बरी हो गए। मामला ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई ऐसा है जो मामला ठीक नहीं होने दे रहा। गिरफ्तारियों से मजीद तनाव बढ़ रहा है। सूरत हाल गंभीर, सियासी कशमकश बढ़ती जा रही है। बैरिस्टर गौहर खान की गुफ्तगू, सलाम मुतासरीन के लिए वफाक की मदद आटे में नमक के बराबर करार देती है। सऊदी अरब ने ग्रेटर इसराइल मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। OIC वज़ीर ख़ारिजा इजलास से खिताब में वज़ीर ख़ारिजा बोले, मगरबी किनारे में यहूदी बस्तियों का क़याम मंजूर नहीं है। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। तुर्क वज़ीर ख़ारिजा ने कहा, गज़ा में कहत इंसानियत के खिलाफ जुर्म। गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी और इमदाद का दाखिला यकीनी बनाया जाए। गजा में इसराइल की वहशियाना कार्रवाइयां जारी। खान यूनुस में नासिर मेडिकल कॉम्प्लेक्स के करीब बमबारी, 4 सहाफ़ियों समेत 19 फ़लस्तीनी शहीद। 24 घंटों में 60 शहादतें। शहर में भूख के डेरे, ग़िज़ाई क़िल्लत से मजीद 8 अफराद जान से गए। सईद गनी के भाई के खिलाफ सरकारी अहलकार पर तशद्दुद का केस। फरहान गनी और दीगर मुल्जिमान का 28 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड। मुद्दई कहाँ है और इदारे का नाम क्या है? दहशतगर्दी एक्ट की दफा कैसे लग गई? जज का सवाल। तशद्दुद नहीं किया, इल्जाम गलत है, फरहान गनी का बयान। कराची के ड्रेग रोड अंडरपास पर ट्रैफिक हादसा, खातून समेत 3 अफराद जान बहक। पुलिस के मुताबिक तेज रफ्तार मुसाफिर बस ने 2 मोटरसाइकिलों को टक्कर मारी। ड्राइवर पुलिस के हवाले। और ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाएं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत पर अमल भी करें। 12 रबीउल अव्वल की मुनासिबत से 3 रोज़ा आलमी कॉन्फ्रेंस होगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की गुफ्तगू, कहा, गवर्नर हाउस के किसी प्रोग्राम में सरकारी पैसा खर्च नहीं किया, सबको अल्लाह के सामने ही जवाब देना होना है। ईरान की पाकिस्तान को सलाम मुतासरीन की मदद के लिए ताउन की पेशकश। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरानी हम मनसब का टेलीफोनिक राबता। पाकिस्तान में हालिया बारिश और सैलाब से तबाही और कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। सिकंदर मोमिनी की जान बहक अफराद के खानदानों से ताज़ियत। कहा, ब्रादर हमसाया मुल्क की हर तरह मदद के लिए तैयार हैं। मुश्किल घड़ी में पाकिस्तानी अवाम के साथ शाना बशाना है। सऊदी अरब ने ग्रेटर इसराइल मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। फलस्तीन की संगीन सूरत हाल पर जद्दा में OIC वज़ीर ख़ारिजा का गैर मामूली इजलास। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की शिरकत। मगरबी किनारे में यहूदी बस्तियों का क़याम मंजूर नहीं। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा का खिताब। तुर्क वज़ीर ख़ारिजा ने कहा,
غزہ میں قحط انسانیت کے خلاف جرم ہے، غزہ میں فوری جنگ بندی اور امداد کا داخلہ یقینی بنایا جائے۔ غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، خان یونس میں ناصر میڈیکل کمپلیکس کے قریب بمباری، 4 صحافیوں سمیت 19 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 60 شہادتیں، تعداد 62,600 سے تجاوز کر گئی۔ شہر میں بھوک کے ڈیرے، غذائی قلت سے مزید 8 افراد جان سے گئے۔ غزہ میں قحط کی صورتحال جہنم جیسی ہے، فوری اقدامات نہ کیے گئے تو حالات خراب ہو جائیں گے۔ اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی اونروا نے خبردار کر دیا۔ اسرائیل کا یمن کے دارالحکومت صنعا پر بڑا حملہ، 6 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اعزاز میں تھائی لینڈ کے سابق وزیر اعظم کا عشائیہ، مریم نواز کے ترقی کے وژن اور اقدامات کی تعریف، نواز شریف کے لیے نیک تمناؤں اور خیر سگالی کا پیغام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹیکسٹائل، زراعت، سیاحت اور ٹیکنالوجی سمیت مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری بڑھانے کی خواہش کا اظہار، کہا تھائی لینڈ کی کاروباری برادری مراد سے فائدہ اٹھائے۔ سعید غنی کے بھائی کے خلاف سرکاری اہلکار پر تشدد کا کیس، فرحان غنی اور دیگر ملزمان کا 28 اگست تک جسمانی ریمانڈ۔ مدعی کہاں ہے اور ادارے کا نام کیا ہے؟ دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ کیسے لگ گئی؟ جج کا سوال، تشدد نہیں کیا، الزام غلط ہے، فرحان غنی کا بیان۔ دیر کے مختلف علاقوں میں فتنہ الخوارج کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن، دوبندو، بری کوٹ، سلام کوٹ، ہتن درہ میں 5 دہشت گرد ہلاک، 1 شہری شہید ہو گیا، 8 پولیس اہلکار زخمی، ہلاک دہشت گرد پولیس موبائل پر حملے میں ملوث تھے، شہید شہری یار محمد کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کی گئی۔ کراچی کے ٹرک روڈ انڈر پاس پر ٹریفک حادثہ، خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، پولیس کے مطابق تیز رفتار مسافر بس نے 2 موٹر سائیکلوں کو ٹکر ماری، ڈرائیور پولیس کے حوالے۔ آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان، فاطمہ ثنا پہلی بار ورلڈ کپ کی ٹیم کی قیادت کرے گی، ایمان فاطمہ پہلی بار اسکواڈ میں منتخب، نتالیہ پرویز، رامین شمیم، صدف شمس، سعدیہ اقبال، شفال ذوالفقار، سیدہ عروب شاہ پہلی بار ون ڈے ورلڈ کپ کھیلیں گی۔ میگا ایونٹ 30 ستمبر سے 2 نومبر تک بھارت اور سری لنکا میں شیڈیول، قومی ٹیم اپنے میچز سری لنکا میں کھیلے گی، پہلا میچ 2 اکتوبر کو بنگلہ دیش اور دوسرا میچ 5 اکتوبر کو روایتی حریف بھارت سے ہوگا۔ سعودی عرب میں ای سپورٹس کلب ورلڈ کپ کا ٹائٹل سعودی ٹیم فیلکن نے جیت لیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے فاتح ٹیم کو ٹرافی دی۔ ایونٹ کے گلوبل ایمبیسڈر رونالڈو کی سٹیج پر آمد، چیمپئن ٹیم کے ہمراہ تصاویر بھی بنوائیں، شاندار آتش بازی سے آسمان چکمگا اٹھا۔ ماضی کی حریف ایک دوسرے کے قریب، سابق روسی ٹینس اسٹار ماریا شراپووا انٹرنیشنل ٹینس ہال آف فیم میں شامل، تقریب میں امریکی ٹینس اسٹار سرینا ولیمز کی انٹری، شراپووا کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ سیڑھیاں، گلیاں، دشوار گزار راستہ، سائیکلسٹ کا امتحان، اٹلی میں ڈاؤن ہل سائیکل ریس، برازیل کے راجر نے سیزن کی پہلی کامیابی اپنے نام کر لی۔ اور رومان کی علامت، مزاحمت کا استعارہ، وہ احمد فراز ہمارا، اردو شاعری میں منفرد لب و لہجہ، ترقی پسند، بے مثل شاعر کو بچھڑے 17 برس بیت گئے، مداحوں کو بیشتر اشعار آج بھی یاد۔ اور رومان کی علامت، مزاحمت کا استعارہ، وہ احمد فراز ہمارا، اردو شاعری میں منفرد لب و لہجہ، ترقی پسند، بے مثل شاعر کو بچھڑے 17 برس بیت گئے، مداحوں کو بیشتر اشعار آج بھی یاد۔